उस नौजवान को रिहा तो कर ही दिया, लेकिन साथ ये लफ्ज़ बोले, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फीना शबीह यूसुफ, सारी तारीफ़ें उस खुदा की हैं जिसने हमारे माहौल में यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुशाबे नौजवान रखा है। तो इस तरह यानी क्योंकि बड़े बड़े अहम मसाइल आते रहे हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास, और आपने यानी वो उसूल वज़ा किए कि आज भी यानी यूरोप की यूनिवर्सिटियों के अंदर भी उमर ला के नाम से वो उसूल पढ़ाए जाते हैं और अदालत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चर्चे हैं। और इसी अदालत पर अल्लाह की तरफ से ताईद के अहकाम उतरते रहे कि जब रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात के अंदर दो अशखास ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला करवाया, एक मुनाफिक था, दूसरा यहूदी था। तो फैसला मुनाफिक के खिलाफ निकला, तो उसने कहा कि हम उमर से जाके फैसला करवाते हैं। यहूदी ने बता दिया कि पहले ये फैसला तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा चुके हैं। अब इसमें कोई वाज़े तौर पर गाली नहीं थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, लेकिन ज़िमनन ये बात समझ आ रही थी कि तब भी दूसरी जगह फैसला करवाना चाहते हैं कि जब पहला फैसला पसंद नहीं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दूसरे से पूछा कि जैसे ये बता रहा है कि फैसला पहले हो चुका है, क्या ऐसे ही है? उसने कहा हाँ ऐसे ही है। फरमाया मकाना कुमा, फिर तुम यही ठहरो। अंदर दाखिल हुए और तलवार लेकर आए, और वो जिसने अदम एतमाद किया हुआ था फैसले पर मुनाफिक ने, आपने उसका सर उतार दिया। अब दूसरा जो है वो भाग पड़ा, भागता भागता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा कि हाज़ा उमर वराई, कि मेरे साथ जो पहले आया है आपके पास उसका सर तो उमर ने उतार दिया है और छोड़ मुझे भी नहीं रहा, ये मेरे पीछे पीछे वो आ रहा है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या हुआ क्या है? ने कहा कि वो फैसला हमने करवाया। तो वो जो दूसरा था फरीक, उसने कहा कि उमर से फैसला करवा लेते हैं। तो इतनी बात ही थी, उन्होंने जा फैसला हमने केस रखा, तो उन्होंने कहा कि ऐसे ही है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका फैसला फरमा चुके हैं। तो हमने कहा ऐसे ही है। तो इसी पर उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसका सर तो उतार दिया है और मेरे ताकुब में है, आप मुझे बचा लें। इस मौका पर जब उस मुनाफिक के वरासा ने एहतजाज किया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि आपकी शरीयत की रोशनी में किसास बनता है, क्योंकि उमर ने एक आम बंदे को जिसने किसी को कत्ल नहीं किया था कि वो मुबाहुद्दम हो, उमर ने उसका सर उतार दिया है। तो अब ऐसी सूरत में जो किसी का सर उतारे उससे किसास लिया जाता है, तो उमर से किसास लिया जाए, उन्हें भी उनका सर उतारा जाए माअज़ल्लाह। तो ये जिस वक़्त बात चल रही थी तो अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल की, फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़दैत व युसल्लिमू तस्लीमा। कि उमर ने किसी मोमिन को कत्ल नहीं किया, उमर ने उसे कत्ल किया जिसने हुक्म रसूल अलैहिस्सलाम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला तस्लीम नहीं किया, यानी सरकार की अदालत पर उसने एतराज किया। और जो शख्स अदालत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सरकार के इंसाफ पर एतराज कर रहा हो, वो मोमिन कैसे हो सकता है? लिहाजा उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसास नहीं लिया जाएगा, उन्होंने सही फैसला किया। तो ये है यानी अदालत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिसकी हिमायत के अंदर अल्लाह के कुरान की
آیات کا نزول ہوا۔ میری دعا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی عدل و انصاف کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے حکمرانوں کو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو نظام انصاف ہے اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابو حیان توحیدی نے یہ کہا تھا، الناس عیال عمر اذا ساسو، قیامت تک جس نے سیاست کرنی ہے اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دسترخوان کے ٹکڑے کھا کے کرنی ہے۔ یعنی یہ کہا کہ الناس عیال ابی حنیفہ اذا قاسو، قیامت تک جس نے فقہ مرتب کرنی ہے اس نے امام ابو حنیفہ کے در کے ٹکڑے کھانے ہیں تو کرنی ہے۔ والناس عیال احمد بن حنبل اذا اسندو، قیامت تک جس نے حدیث پڑھانی ہے امام احمد بن حنبل کے لنگر کے ٹکڑے کھا کے پڑھانی ہے۔ الملوک عیال عمر اذا ساسو، قیامت تک جس نے سیاست کرنی ہے سیاست اسلامی اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے مکتب سے پڑھ کے کرنی ہے۔ یہ بڑا قابل فکر پیرا ہے ابو حیان توحیدی کا۔ امت کے اندر زوال اور قحط تو ہر شعبے میں آیا ہے، کہاں امام اعظم ابو حنیفہ مسند تدریس پر، اور کہاں آج کے فقہا، کہاں امام احمد بن حنبل مسند حدیث پر، اور کہاں آج کے محدث۔ لیکن پھر بھی گزارا کرنے والے تو ہیں، حدیث پھر بھی پڑھی پڑھائی تو جا رہی ہے، اگرچہ امام احمد بن حنبل جیسے محدث نہیں ہیں۔ فقہ کے لحاظ سے بھی گزارا تو چل رہا ہے، اگرچہ امام اعظم ابو حنیفہ جیسا فقیہ نظر نہیں آتا، لیکن جو منصب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا وہاں جو بیٹھے ہیں ان کی کون سی مناسبت بنتی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ؟ اس وقت کا فقیہ اور آج کا فقیہ، اس وقت کا محدث اور آج کا محدث، ان کی مناسبت ہے آج بھی، لیکن اس وقت کا بادشاہ اور آج کا بادشاہ، یعنی جس منصب پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے آج اس منصب پہ جو بیٹھا ہے، یا کل اس ملک میں جو تھا یا اس سے پہلے جو تھا، یعنی مسند پر بیٹھنے والوں کی تو مناسبت ہے۔ مثلا مفتی عبدالقیوم ہزاروی صاحب بیٹھے فقہ کی مسند پر، حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ بیٹھے حدیث کی مسند پر، تو ان کی تو مناسبت بنتی ہے امام اعظم ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل سے، مگر نواز شریف، زرداری اور عمران خان جیسے لوگوں کی کون سی مناسبت ہے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ؟ مناسبت ہونا تو درکنار، مناسبت ہونے کی تڑپ بھی مر چکی ہے۔ یعنی کہ کوئی کہے کہ دیکھو کتنا ظلم ہو رہا ہے کہ جس مسند پہ حضرت عمر بیٹھا کرتے تھے آج اس پہ قبضہ کس کا ہے؟ یعنی اس قبضے کو قبضہ کہنا بھی آج مشکل ہو گیا ہے، اور کوئی اس قبضے کو قبضہ کہنا اس کو بھی دنیا داری کہہ رہے ہیں، اور اس سے بھی برات کا اعلان کر رہے ہیں کہ نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ اپنا کریں ہم اپنا کریں۔ تو اسلام کے اندر اولہن نقدن الحکم وآخرہن الصلاۃ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب سے پہلے اسلام دشمن قوتیں میرے نظام حکومت پر قبضہ کریں گی اور نظام حکومت کو ختم کریں گی، نماز کا خاتمہ بعد میں ہوگا، سب سے آخر میں حملہ نماز پر ہوگا۔ یہ مستدرک للحاکم میں حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے، اور ہم نے 14 صدیاں بعد یہی دیکھا کہ سب سے پہلے اسلام کا نظام حکومت غیروں نے قبضے میں لیا، یا ڈائریکٹ بیٹھے یا پھر اس جگہ نواز شریف، زرداری اور عمران خان جیسے بٹھائے۔
یہ خطرہ